खान को आप दरगुजर नहीं कर सकते, खान को आप अवॉइड नहीं कर सकते। वो नाकाबिले फरामोश उसका ब्रांड है और उसका मैसेज है। दो 2025 का पहला बहादुर दूल्हा जिसने एस्टेब्लिशमेंट को तुन दिया। राजा परवेज अशरफ भी शादी में मौजूद हैं। राजा परवेज अशरफ की मौजूदगी में दूल्हे को इमरान खान की तस्वीर वाला हार पहनाया गया। हार पूरी तकरीब का महव मरकज बना रहा, जबकि साबिक वजीर आजम राजा परवेज अशरफ को किसी ने लिफ्ट न करवाई। पाकिस्तान की गयूर अवाम PDM को सरेआम ज़हनी टॉर्चर का निशाना बनाते हुए गोजर खान में शादी की तकरीब में राजा परवेज अशरफ की स्टेज पर मौजूदगी में कप्तान के चाहने वालों ने पीपल्स पार्टी के साबिक वजीर आजम और स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज अशरफ को अवाम में उनकी औकात दिखा दी। दूसरी जानिब इस आंटी की भी सुन लें। मसूफा का फरमाना है, आसमानी सितारों के मुताबिक खान साहब रिहा होते नजर आ रहे हैं, लेकिन ये ऑफर महदूद मुद्दत के लिए है। क्या मसूफा सितारों का हाल बता रही है या मसूफा भी एस्टेब्लिशमेंट की टाउट बन चुकी है? ये खातून कोई सितारा शनास या दस्ते शनास नहीं है, ये छोटी मोटी सियासी तज्जियाकार है। हवाओं का रुख देखकर पेशीन गोई फेंक देती है, लेकिन अक्सर गलत साबित होती है। इसने 2018 में पेशीन गोई की थी कि इमरान खान कभी वजीर आजम नहीं बन सकते। 2019 में उसने बुशरा बीबी की तलाक की भी पेश गोई की थी और माशाल्लाह दोनों बातें ही झूठ साबित हुई हैं। मसूफा का एक पॉडकास्ट के दौरान कहना है, जब 5वीं क्लास में थी तो खाला का हाथ देखकर बता दिया था कि आप बेवा हो जाओगी। दूसरी का हाथ देखकर कहा तुम्हें तलाक हो जाएगी, फिर ऐसा ही हुआ। इस फ्रॉड को सारी दुनिया के मुस्तकबिल का पता था, लेकिन खुद जिस मर्द से शादी कर रही थी बस उसका पता नहीं था कि वो इसको तलाक देने वाला है। जैसे इस फ्रॉडर ने 2018 में दावा किया था कि इमरान खान के हाथ में वजीर आजम की लकीर नहीं है और ये कभी वजीर आजम बन ही नहीं सकते। आज अडयाला जेल में गुफ्तगू करते हुए साबिक वजीर आजम इमरान खान का कहना है, DG ISPR 9 मई पर सरीहन गलत बयानी कर रहे हैं। सीधा असूल यही है कि जिसने CCTV फुटेज चुराई उसने 9 मई करवाया है। मिलिट्री कोर्ट से रिहा होने वाले PTI कारकुनों की खान के हक में नारेबाजी, खान तेरे जान निसार बेशुमार बेशुमार। कारकुनान का कहना है 20 महीने बाद आजादी मिली है, लेकिन हकीकी आजादी तब होगी जब इमरान खान रिहा होंगे। आज मिलिट्री कोर्ट से सजा पाने वाले 19 मुजरिमान की सजाएं माफ करने का ऐलान कर दिया गया। मुजरिमान ने कानूनी हक इस्तेमाल करते हुए माफी की दरख्वास्त दायर की थी। ISPR का बयान, वफाएं ऐसे निभाई जाती हैं, कैद, जिस्मानी टॉर्चर, ज़हनी टॉर्चर कुछ भी उन्हें तोड़ न सका। सर उठाकर मुस्कुराते हुए विक्ट्री का निशान बनाकर रिहा हुए। ये जज्बात नाकाबिले शिकस्त हैं, जो इस बात की अक्कासी है कि इमरान खान इस दौर जदीद के वाहिद हकीकत है। इस मुल्क में सजा भी मेरी मर्जी से होगी और माफी भी मेरे हुक्म से मिलेगी। मैं पाकिस्तान का खुदा हूँ, आसिम मुनीर। इमरान खान को मिलिट्री ट्रायल की धमकियां देते देते तहरीक इंसाफ के कारकुनान को माफ करना शुरू कर दिया है। अचानक मुज़ाकरात, इसके बाद कारकुनान के लिए रिलीफ और इमरान खान को बनी गाला हाउस अरेस्ट करने की ऑफर। ये सूरत हाल तो बताती है कि हाफिज के पास टाइम बहुत कम है और इमरान खान के पास वक्त ही वक्त है। पसे पर्दा इमरान खान के साथ किस तरह मुज़ाकरात हो रहे हैं और किस तरह पैगामात भेजे जा रहे हैं, इस चीज का इल्म हुकूमती कुछ अरकान को भी है, मगर फॉर्म 47 की वजह से खामोश हैं और तमाशा देख रहे हैं, क्योंकि ये लोग ना अपनी मर्जी से खा पी सकते हैं, ना उठ बैठ सकते हैं और ना ही बोल सकते हैं। बाहर वाला मुज़ाकरात तो सिर्फ एक ड्रामा और लॉलीपॉप है। इमरान खान ने धमकी दी थी, अगर 31 जनवरी तक कारकुनान को रिहा ना किया गया तो फिर हमारा घोड़ा करता है तुम लोगों से मुज़ाकरात। हाफिज इतना घबराया हुआ है कि 2 जनवरी को मुज़ाकरात के अगले राउंड से कबल ही खैर सगाली के तौर पर कुछ कैदियों को रिहा कर दिया गया। दूसरा डंडा यूरोप ने दिया था, जहां पाकिस्तान सालाना $7 अरब की एक्सपोर्ट करता है। मिलिट्री सजाओं के बाद यूरोपीय कंपनियां ऑर्डर देने बंद कर सकती थी, चुनाचे मिलिट्री कोर्ट के फैसले रिवर्स करना मजबूरी बन चुके हैं। और हाँ, पिछले महीने इमरान खान का मिलिट्री ट्रायल करने की धमकियां देने वाले आउट और जनरलों से कोई पूछे कि क्या अब भी इमरान खान का ट्रायल होगा या हमेशा की तरह पतलूने उतार कर भागने का इरादा है। इस पर DG ISPR का कहना है कि
کہ ان لوگوں کی جانب سے آرمی چیف کو رحم کی اپیل کی گئی تھی۔ اس رحم دلانہ معافی کی بھی وہی حیثیت ہے جو سزاؤں کی تھی، جو کردار کی ہے، جو طاقت کی ہے، جو در اندازی کی ہے، جو ایکشنز کی ہے۔ یہ سب کچھ مکمل طور پر غیر آئینی، غیر قانونی اور غیر جمہوری ہے۔ بس اس پر ایک فل سٹاپ لگا دیں۔ اس پر میجر عادل راجہ کا تبصرہ کرتے ہوئے کہنا ہے، فوجی عدالتوں کی سزاؤں کے بعد بہت سے لوگوں کو بندوق کی نوک پر رحم کی درخواستوں پر دستخط کرنے پر مجبور کیا جا رہا ہے۔ یہ درخواستیں آرمی چیف عاصم منیر کو بھیجی جا چکی ہے، جو اس ٹوٹل ڈرامے کے ذریعے اپنا امیج بہتر بنانے کی کوشش کر رہا ہے۔ رہا ہوتے ہی عمران خان کے حق میں نعرے مارنے سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ ڈی جی آئی ایس پی آر کے جاری کردہ معافی نامے باطل النظر میں زور زبردستی کا نتیجہ ہو سکتے ہیں، جن میں لکھا ہے آئندہ سیاسی سرگرمیوں کا حصہ نہیں بنوں گا، لیکن لوگوں نے نکلتے ہی خطرناک قیدی کے نعرے لگانا شروع کر دیے۔ چند روز پہلے کی خبر تھی کہ جیل میں ایک قیدی کو اس کی اپیل پر جو ہائی کورٹ میں دائر ہونا تھی اس پر دستخط تک نہیں کرنے دیے گئے، کیونکہ فوجی عدالتوں میں ہونے والے ٹرائلز نہایت بھونڈے اور کسی ثبوت کے بغیر مکمل ہوئے ہیں۔ اگر یہ اپیلز ہائی کورٹ میں لگی تو ملٹری کورٹس پر مزید کیچڑ ٹھونپا جا سکتا ہے۔ متعدد لوگوں نے باشمول ادارہ کہ کچھ لوگوں کو سزا تحریک انصاف کو خوف زدہ کرنے کے لیے سنائی گئی ہے، لیکن اس کے بعد جی ایس پی پلس سٹیٹس خطرے میں آیا تو فوج نے فٹافٹ باقی ماندہ جیسے تیسے سزا سنائی، ان کی سزا معاف کر کے اب اس مسئلے سے جان چھڑوانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ جو بائیڈن کے عہدہ صدارت میں فوج اور عاصم منیر نے ہر طرح کے انسانی اور آئینی حقوق معطل کیے رکھے، کیونکہ اس رجیم کی ضمانت تھی جو بائیڈن تھا، اور اس کی پشت پناہی کے سبب پوری دنیا خاموش تھی۔ اب وہ ضمانت ختم ہوئی تو نہ صرف ملٹری کورٹس پر بلکہ جمہوریت کا قتل کرنے پر، مینڈیٹ چھیننے پر، بنیادی انسانی حقوق معطل کرنے پر، سیاسی کارکنان پر جعلی جھوٹے مقدمے بنانے پر اور انہی عالمی پابندیوں کی تلوار برحال لٹکتی رہے گی، جن کا سامنا دنیا کی دیگر امریتیں کر چکی ہیں۔ انصار عباسی، منیب فاروقی یا تیسرے درجے کے ٹاؤرس جتنی مرضی دھمکیاں لگا لیں اور بڑھکے ماریں، فوج اور حکومت کی طرف سے امریکہ کو کوئی جواب نہ دے پانا، ڈی جی کی پریس کانفرنس میں ایسے کسی سوال کا نہ پوچھا جانا، فوج کا عمران خان سے این آر او مانگنا، ان سزاؤں کا معاف کیا جانا ثابت کرتا ہے کہ یہ رجیم اور عاصم منیر کافی حد تک پنکچر ہو چکے ہیں۔ جن 19 لوگوں کو جہنم سے آزادی ملی ہے انہیں مبارک ہو، کچھ لوگوں کی زندگی میں تو آسانیاں آنا شروع ہو چکی۔ گزشتہ 2.5 سال سے ان لوگوں نے اور ان کے اہل خانہ نے بے تحاشا اذیتیں برداشت کی ہیں۔ اگر ان میں سے کچھ کا یا سب کا کوئی کاروبار یا روزگار ختم ہوا ہے تو تحریک انصاف ان کے لیے اسپیشل فنڈ قائم کرے، جس میں سبھی لوگ شرکت کر کے ان کے کاروبار یا روزگار بحال کرنے میں مدد کر سکیں۔ نہتے مظاہرین کو 1.5 سال سے غیر قانونی فوجی عدالتوں میں جبر و فستائیت کا شکار کرنے کے بعد بادشاہ نے اپنی دریا دلی کا ثبوت دیتے ہوئے 19 افراد کی سزائیں معاف کر دیں۔ کون لٹائے گا ان کو ان کا یہ 1.5 سال؟ ان کے خاندانوں کا غم، ان کی اجیرن زندگی، بکھرتے خواب، ٹوٹتے سپنے اور برباد ہوتے کاروبار۔ کون لٹائے گا ماؤں کے آنسو، بچوں کی تڑپ، بیویوں کی بے بسی، بہنوں کا کرب، بھائیوں کا رنج، باپ کے دکھ؟ بادشاہ سلامت نے تو اپنی خدائی طاقت کے دعوے پر معصوموں کو جبری سزائیں سنا دیں اور پھر اسی دعوے میں معافی کے اعلانات بھی کر دیے، مگر جن کی زندگیاں بادشاہ کی انا کی تسکین کے لیے تباہ و برباد ہوئی، ان کا حساب کون دے گا؟ یاد رکھیں، کسی ایک قیدی نے بھی معافی کی درخواست نہیں دی، کیونکہ وہ بادشاہ کی رحم دلی کے لیے نہیں بلکہ انصاف کے دعوے دار ہیں، اور بادشاہ اپنی ہزیمت کم کرنے کے لیے انسانی زندگیوں کے ساتھ کھیل کر پھر معافی کے ٹھپے لگوا رہا ہے۔